अजीज़ों, मसीह यीशु के कादिर नाम में आप सबकी सलामती हो। आज जो मैं कलाम मुक़द्दस में से कलाम आपसे शेयर करूँगा, उसका जो टाइटल है, जो उन्वान है, वो है फर्स्ट बॉर्न, पहले उठा। आइए इसी के तलक से हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे पुराने अहद में से गिनती की किताब और उसका 3 बाब और उसकी 13वीं आयत। कलाम मुक़द्दस में यूं लिखा है, क्योंकि सब पहले उठे मेरे हैं, इसलिए कि जिस दिन मैंने मुल्क मिस्र में सब पहले उठों को मारा, उसी दिन मैंने बनी इसराइल के सब पहले उठों को, क्या इंसान और क्या हैवान, अपने लिए मुकद्दस किया। सो वो जरूर मेरे हों, मैं खुदावंद हूं। यहां हम देखते हैं कि किस तरह से खुदावंद इसराइली कौम के तलक से अपने इरादे को जाहिर करते हैं और बताते हैं कि मैंने क्यों कर और किस वक्त मैंने ये फैसला किया और मैंने इसराइली कौम के प्लोटों को अपने लिए ले लिया। और हम सब जैसे कि जानते हैं कि मिस्र में जब फ़िरौन से मूसा ने कहा कि हमें जाने दे, और वो जब इनकार करता रहा, तो फिर खुदावंद ने बिलाहर उसकी इस हरकत की वजह से जो है वो सज़ा दी। एक रात मौत का फरिश्ता आया और पूरे मिस्र में से जब वो गुजरा, तो जिन जिन लोगों ने खुदावंद ने जो इसराइली कौम को कहा था कि अपने घरों के बाहर होन लगा लेना, उन्होंने लगाया। मौत का फरिश्ता देखते हुए गुजर गया, और जो बाकी थे जिनके घरों की चौखटों पर खून नहीं था, बरे का खून नहीं था, तो खुदावंद ने कहा था बरे का खून जो बरा ज़बा करना और फिर उसका खून लगाना, वो लगाया। मौत का फरिश्ता उसको देखते हुए गुजर गया, और तमाम इसराइल के पहले उठे, क्या इंसान, क्या जानवर, क्या हैवान, वो सब जिंदा रहे, लेकिन मिस्र के हलाक हुए। और ये उसी बात के ऊपर खुदावंद कहते हैं कि मेरा ये अहद है, ये मेरा ये वादा है कि आइंदा से क्या है कि इसराइल के तमाम पहले उठे, चाहे इंसान हों चाहे हैवान हों, वो सब मैंने अपने लिए महसूस कर लिए हैं। और जब महसूस किए हैं तो अजीज़ों, हम जानते हैं कि पहले उठा होना हमारे ना सिर्फ बाइबल मुक़द्दस में, पुराने अहद में भी हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस में कि किस तरह से जो इसराइली कल्चर है, जो यहूदी कल्चर है, उसमें पेलोठे की क्या हैसियत है, उसका क्या मकाम है। बल्कि ये तभी नहीं, अभी भी ऐसा ही है। हमारे कल्चर में भी आज भी ऐसी है कि जो घर का जो पेलोठा बेटा होता है, जो पेलोठा है, उसकी अहमियत, उसकी हैसियत बाकियों से ज़्यादा होती है। उसका दर्जा, उसका मकाम बाकियों से ज़्यादा होता है। क्यों? इसलिए कि वो पेलोठा है। आम तौर पे हम देखते हैं कि जो पेलोठा है, जो बाप की जायदाद है, उस जायदाद में से पेलोठे का हिस्सा, और कलाम मुक़द्दस में भी हम देखते हैं, यहूदी कल्चर में भी, कि वो दुगना है। वो जो बाकी बहन भाई हैं, जो बाकी उसके भाई हैं, उनसे उसका जो हिस्सा है वो दुगना होता है। और इसी तरह से ना सिर्फ दुनियावी तौर पर जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनका विरासत में उसका हिस्सा दुगना होता है, बल्कि हम ये देखते हैं कि रूहानी तौर पर भी जो बाप है, उसकी जो बरकत है, वो पेलोठे के लिए अलग है और ज़्यादा है और कसरत से है, और उसका बारहा इजहार हम कलाम मुक़द्दस में देखते हैं। और एक और बात, हमने ये भी देखा है पुराने अहद में भी और आज भी, कि जब बाप जब घर का सरबराह नहीं रहता,
تو پھر خاندان کی جو سربراہی ہے وہ پیلوٹے کے سپرد کی جاتی ہے، کہ جو پیلوٹا ہے وہ خاندان کا سردار مانا جاتا ہے، بڑا مانا جاتا ہے، اور اگر اس کی کوئی سماجی حیثیت ہے باپ کی تو وہ جو سماجی حیثیت ہے آٹومیٹکلی اس کا جو مالک ہے وہ پیلوٹا بیٹا ہوتا ہے۔ اور یہ پیلوٹے کی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پریولیج ہیں جو کہ باقی بچوں کو نہیں ہوتی ہیں، اور اسی لیے پیلوٹے کی حیثیت جو ہے وہ چاہے روحانی ہے چاہے وہ دنیاوی ہے وہ بہت ہی اہمیت رکھتی ہے۔ اور پھر ایک فطرتی بات بھی ہے کہ باپ کا لگاؤ جو ہے وہ زیادہ تر پیلوٹے ہی کی طرف زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ جی یہ میرا پیلوٹا بیٹا ہے، میری جوانی کا بیٹا ہے، اور اس طرح سے اس کی ویسے بھی جو اٹیچمنٹ ہے وہ بڑے بیٹے سے یا پیلوٹے بیٹے سے زیادہ ہوتی ہے۔ لیکن عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیں عام جو ہمارا تصور ہے، جو عام جو ہماری معلومات ہے یا عام جو پریکٹس ہے، اس میں ہمیں یہی ہے کہ نہیں، پیلوٹا کون ہے؟ پیلوٹا وہ ہے جو کہ فرسٹ بارن ہے، جو کہ بڑا بیٹا ہے، وہی پیلوٹا کہلاتا ہے۔ لیکن جب ہم کلام مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو کلام مقدس میں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نہیں، جب ہم کلام کی بات کریں، جب ہم خداوند کی بات کریں تو اس میں پیلوٹا صرف وہی نہیں ہے کہ جو پہلے پیدا ہوا ہے، جو فرسٹ بارن ہے، بلکہ کلام مقدس میں ایک بڑی زبردست بات لکھی ہے، اور وہ لکھی ہے کہ نئے عہد نامے میں، اور جب میں نے پڑھا تو ایک دم سے میں چونک بھی گیا۔ تو میں نے پھر یہ سارے جو حوالہ پڑھا، اس کے اوپر میں اسٹڈی کی، تو مجھے بڑی برکت ملی، اور اسی لیے میں نے سوچا کہ میں آپ سے بھی شیئر کروں گا کہ کلام مقدس میں ایک اور جگہ بھی پیلوٹے کا ذکر ہے، اور وہ کیا ہے؟ چرچ آف دا فرسٹ بارن، پیلوٹوں کی کلیسیا۔ یعنی ایک تو وہ پیلوٹے جو کہ پیدا ہوئے ہیں خاندان میں، جو فرسٹ بارن ہے وہ پیلوٹا ہے، لیکن یہاں جب ہم پڑھتے ہیں تو کیا ہمیں نظر آتا ہے کہ کلیسیا بھی پیلوٹی ہے، فرسٹ بارن۔ اور اس کا حوالہ آئیے ہم پڑھتے ہیں کلام مقدس میں، عبرانیوں اس کا 12 باب اس کی 23 آیت کا پہلا حصہ جو ہے وہ ہم پڑھتے ہیں، اور اس میں یوں مرقوم ہے۔ اور جب میں نے یہ پڑھا تو میں بڑا فیسینیٹ بھی ہوا، اور مجھے ایک دم سے جو اسپرچولی ایک دم سے جو اپلفٹ ہوتا ہے بندہ، وہ ایک دم سے ہوگا، واہ کیا بات ہے، یہ کیا لکھا ہوا ہے۔ اور کلام مقدس میں یوں ہے، حوالہ عبرانیوں اس کا 12 باب اس کی 23 آیت میں، اور ان پیلوٹوں کی عام جماعت یعنی کلیسیا جن کے نام آسمان پر لکھے ہیں۔ یعنی بات ہو رہی ہے ان پیلوٹوں کی، ایک تو یہ پیلوٹے ہیں، لیکن یہ وہ پیلوٹے ہیں کہ جن کے نام آسمان پر لکھے ہیں۔ اسی لیے کلام مقدس میں یہ لکھا ہے کہ اس بات سے خوش ہو کہ تمہارے نام کتاب حیات میں لکھے ہیں، تمہارے نام آسمان کی اس کتاب میں لکھے ہیں۔ اور وہ یہاں وہی بات مرقوم ہوتی ہے کہ عام جماعت ایک جماعت ہے، اور وہ جماعت کیا ہے؟ وہ کلیسیا ہے۔ کلیسیا جماعت ہے جن کے نام، جو کلیسیا ہے اس کے نام کیا ہے؟ آسمان پر لکھے، کتاب حیات میں لکھے ہیں۔ اور یہ جو کلیسیا ہے جن کے نام کتاب حیات میں لکھے ہیں، جن کے نام آسمان میں لکھے ہیں، یہ کلیسیا خدا کا پیلوٹا کہلاتی ہے۔